अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में जो कुछ हुआ उसकी गूंज अब भी सुनाई दे रही है। हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज रिकॉर्ड कानून साजी की और इस मुश्तरका इजलास से 33 बिल्स मंजूर करा लिए। इन कवानीन की तो एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक, आलमी अदालत इंसाफ का जो नजरसानी का बिल था और स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी, ये वो बिल थे जो बहुत ही अहम है। अपोजिशन इस सारी कानून साजी को मानने से इनकारी है, लेकिन सबसे ज्यादा जो बात है और जो बहस है वो इस वक्त आने वाले इलेक्शन में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल से मुताल्लिक हो रही है। अपोजिशन इसे आने वाले इंतखाबात में धांधली का मंसूबा करार दे रही है। ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें जो दुनिया में नाकाम हो चुकी हैं, ये सिर्फ इलेक्शन की चोरी को सहूलत देने के कवानीन हैं। ये कवानीन आइन से मुतसादिम है। ये एक आइनी इदारे उसके इख्तियार पर डाका डालने का तरीका है कि इलेक्शन कमीशन को हुकूमत के ताबे कर दिया जाए। एक बार फिर ये बात कहता हूं कि हम इन तरामीम को सिर्फ ये नहीं कि मुस्तरद करते हैं, बल्कि इन तरामीम को अपने जूते के नोक पर रखते हैं। जो भी फोरम हमें इस्तेमाल करना होगा, इन कवानीन, इस धांधली के मंसूबे को चैलेंज करने के लिए हम चैलेंज करेंगे। और ये भी वाजे हो जाए कि कल जो हुआ है वो अगले इलेक्शन को छीनने के लिए, उस पर डाका डालने के लिए किया गया है। इस इंतखाबी पैकेज में जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बताई गई है, दरअसल वो इलेक्ट्रॉनिक धांधली का नुस्खा है। बेशुमार और मुमालिक जो टेक्नोलॉजी में हमसे 1000 गुना आगे हैं, उन्होंने ईवीएम को डिस्कार्ड कर दिया है। ये किसकी कस्टडी में होगी? ये हुकूमत की कस्टडी में होगी। ये हुकूमत, इस जिन की जान ईवीएम के अंदर है। हुकूमत इसे अपने इस्लाहाती एजेंडे का हिस्सा करार दे रही है। आज वजीर आजम इमरान खान ने एक मरतबा फिर से कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से सारे मसले खत्म हो जाएंगे। ईवीएम मशीन पूरी दुनिया में काम कर रही है। पुराने सिस्टम से फायदा उठाने वाले नहीं चाहते कि तब्दीली आए। अब ईवीएम मशीन है, सारी दुनिया में काम कर रही है। ईवीएम मशीन 2008 से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये ब्लॉक कर रहे हैं। सारे मसले खत्म हो जाते हैं ईवीएम मशीन से। तो ईवीएम मशीन से हमें क्या फायदा है? ये जो सारा असेंबली में कल ड्रामा हुआ था वो इस चीज का था। क्यों रोक रहे हैं आप ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट डालने में? हमारी गवर्नमेंट एक तो बहुत खुश है कि आपको वोटिंग का राइट मिला। हमने अब ओवरसीज पाकिस्तानीज को शामिल कर लिया पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के अंदर। आम सवाल यह है कि क्या आने वाले इंतखाबात में इन ईवीएम मशीनों का इस्तेमाल होगा या नहीं। आज कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ के इजलास में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इन वोटिंग मशीनों के इस्तेमाल के हवाले से कुछ कहना कबलज वक्त है। आम इंतखाबात में ईवीएम के इस्तेमाल से पहले 14 मराहिल से गुजरना होगा और मजीद 3 से 4 पायलट प्रोजेक्ट करना पड़ेंगे। दूसरी तरफ वफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज ने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि अपोजिशन ये जो कानून साजी थी इसमें ताखीर इसीलिए चाहती थी कि आने वाले इंतखाबात में इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को रोका जा सके। अपोजिशन आज जो सीख पा है वो बुनियादी तौर पे वक्त को गुजारना चाहते हैं और चाहते थे, बिकॉज अब तो ये एक अल्हम्दुलिल्लाह एक हकीकत हो गई है। उनका मकसद यही था कि किसी न किसी तरह से उसी निज़ाम को बरकरार रखा जाए जिससे कि वो इलेक्शन जीते आए हैं। अपोजिशन ने इस मामले पर अदालत जाने का ऐलान कर रखा है, लेकिन हुकूमत ने आज एक मरतबा फिर से अपोजिशन को बात करने की तजवीज़ दी है। फवाद चौधरी ने कहा कि अपोजिशन अदालत के बजाय स्पीकर ऑफिस आए। पाकिस्तान की सियासत में इंतखाबात और धांधली के इल्जामात ऐसा लगता है एक दूसरे से लाजिम व मलजूम है। यह मामला 70 की दहाई से चला आ रहा है, लेकिन क्या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल से यह मसला ख़त्म होगा? क्या ईवीएम मशीनों पर अपोजिशन की तनकीद का जवाब है, या अपोजिशन इन मशीनों का इस्तेमाल का रास्ता रोक सकेगी? और क्या इसके इस्तेमाल से इंतखाबात मुतनाज़े होंगे या शफाफ? एक तो ये आज का इम्पॉर्टेंट इशू है जिस पर प्रोग्राम में नहीं। इसके अलावा ओवरसीज पाकिस्तानी को वोटिंग का हक और जो दीगर कानून साजी उस पर भी हुकूमत अपोजिशन एक दूसरे से ताउन करने को तैयार नहीं। उस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे कि ऐसी कानून साजी के असरात क्या होंगे।
ویری کوئکلی ایک بڑا اسٹیمڈ پینل جو ہے وہ آج کی اس ڈیبیٹ میں ہمارے ساتھ شریک ہے. خرم دستگیر صاحب سینئر رہنما مسلم لیگ نون سے میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بہت شکریہ خرم صاحب. علی محمد خان صاحب وزیر مملکت برائے پارلیمانی امور پاکستان تحریک انصاف سے, وہ ہمیں جوائن کریں. علی محمد خان صاحب بہت شکریہ, لنک کے ذریعے ہمارے ساتھ موجود ہے. اور سینئر پولیٹیشین پاکستان پیپلز پارٹی سے شازیہ مری صاحبہ, وہ بھی ہمارے ساتھ اس ڈیبیٹ میں شریک ہوں گی. میں اس ڈیبیٹ کا آغاز علی محمد خان صاحب آپ سے کرنا چاہتا ہوں, اور میرا خیال ہے ایک تو سب سے بڑی جو بات, سب سے زیادہ بات ہو رہی ہے وہ ان مشینوں کا تعلق جو ہے وہ آنے والے انتخابات سے جو ہے وہ جوڑا جا رہا ہے. تو کیا اگلے انتخابات میں جو ہم ووٹ ڈالیں گے وہ کیا الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے ڈالیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ. صلی اللہ علیہ وسلم. جو کل لاس پاس ہوئے ہیں اس کے حوالے سے تو بالکل یہ بات کلیئر ہے کہ انشاءاللہ ای وی ایم سے ہی اگلا الیکشن جو ہے وہ ہوگا. ای وی ایم ایک بہت بڑی لینڈ مارک اچیومنٹ ہے, اور ساتھ اوورسیز ووٹنگ بھی, کیونکہ اوورسیز پاکستان کا وہ ایکسٹینڈڈ آرم ہے جو پاکستان کو سپورٹ کرتا ہے باہر سے. اور آپ کے میرے ہم سب کی فیملیز کے کوئی نہ کوئی شخص, کوئی ڈاکٹر, کوئی انجینئر, کوئی مزدوری کے لیے, کوئی پڑھنے کے لیے, کوئی روزگار کے لیے, بزنس, امپورٹ ایکسپورٹ, کسی نہ کسی کام کے لیے ہر خاندان میں سے کوئی نہ کوئی جو ہے امریکہ میں, یو ایس میں, یورپین یونین ڈائسپورا میں یا گلف میں, جی سی سی کنٹریز میں مزدوری کے لیے, روزگار کے لیے گئے ہوئے ہیں. تو ان کو پہلی دفعہ یہ یہاں سے ایک سگنل ملا ہے کہ ہم آپ کو ویلیو کرتے ہیں, اور ہم آپ کو پاکستان کے جو فیصلہ سازی ہے اس میں آپ کو حصہ دار بنانا چاہتے ہیں. ہمیں صرف آپ کے ڈالرز اور آپ کا فارن ایکسچینج ریزرو اور آپ کے وہاں سے کمائے ہوئے پیسے نہیں چاہیے, بلکہ ہم آپ کو یہاں فیصلہ سازی میں اپنے ساتھ برابر کا حصہ دار بنائیں گے. یہ وہ پاکستانی ہیں جو پاکستان اگر آپ کی اجازت ہو, بہت بہتر سوچ رکھتے ہیں, ان کو ایک رائٹ ملا ہے. تو یہ اوورسیز پاکستانی کا اور یہ سارے بڑے جو ہیں لینڈ مارک اچیومنٹس ہیں. میں ذرا اوورسیز والے معاملے پر ذرا آگے تھوڑا سا ذرا آپ سے میں اگلے سیگمنٹ میں بات کروں گا, لیکن یہ جو پروسیس کی بات ہو رہی ہے یا فنڈنگ کی بات ہو رہی ہے, آپ نے کہا کہ اگلے الیکشن میں تو ہم ای وی ایم ہی استعمال کریں گے. حکومت تیار ہے, ریسورسز اتنے ہیں, اور پھر اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے, دو چیزیں, ایک الیکشن کمیشن کے اعتراضات اور دوسرا اپوزیشن کے اعتراضات. ان کا بھی کچھ کریں گے یا نہیں؟ دیکھیں دونوں میں فرق ہے. الیکشن کمیشن تو ایک ریاستی ادارہ ہے, جب وہ قائمہ کمیٹیوں میں یہ ڈسکس ہوا تو ان کو جو خدشات تھے وہ انہوں نے وہاں پیش کیے, لیکن وہ تو آئین کے مطابق چلنے والے ادارے ہیں. پارلیمان ہی سپریم ہے, وہاں سے جب قانون پاس ہو جاتا ہے تو پھر نیچے کے ادارے پابند ہیں کہ اس کے مطابق وہ عمل کریں. تو ان کی جو خدشات تھے وہ تو اس حد تک تھے کہ ان خدشات کو جو ہے وہ درست کر لیا جائے. جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے تو ان کو خدشات ہیں, کچھ ٹیکنیکل بھی ہوں گے, لیکن کچھ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی نیت میں فطور ہے, تو کبھی کبھی چور کی داڑھی میں تنکا بھی ہوتا ہے. تو ہو سکتا ہے ان کی اپنی داڑھیوں میں تنکا ہو سکتا ہے ان کو لگتا یہ ہو کہ دھاندلی کی سیاست اس سے ختم ہو جائے گی. ایسا نہ ہو کہ جو سٹیٹس کو بیٹھی ہوئی ہے ہر جگہ, ایسا نہ ہو کہ وہاں پہ عام لوگ آنا شروع ہو جائیں, ایسا نہ ہو کہ بڑے بڑے سردار, جاگیردار اور وڈیرے جو پتنی کتنی سالوں سے پاس ہو رہے ہیں, ان کے دادا پردادا پوتے پڑپوتے خاندان کے لوگ, کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے, اور حد یہ ہے کہ ریزرو سیٹیں بھی اپنے خاندان میں انہوں نے نوازی ہوئی ہیں. تو ایسا نہ ہو کہ یہ سٹیٹس کو بالکل دوسری طرف الٹ جائے. تو ان کو خدشات تو ہیں, ان کے ذاتی مفاد میں ان کے خدشات جو ہیں وہ درست بھی ہیں, کیونکہ اگر سٹیٹس کو ختم ہوتی ہے تو ان کی تو سیاست ختم ہو جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ان کے خدشات درست ہیں. ایک منٹ اب ذرا دیں, یہ جو ٹیکنیکل ہیں اس پہ آئیں, کل سے بیٹھ جائیں, کل اجلاس ہے, بتائیں جو چیز آپ کو خدشہ لگتا ہے ٹیکنیکل. باقی نیت میں فطور ہے تو اس کا تو ہمارے پاس, وہ حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا اس کا علاج جو ہے. انہوں نے کہا ٹیکنیکل آپ کی جو اچھا انہوں نے کہا ٹیکنیکل مسئلے ہم دور کرنے کو تیار ہیں, لیکن اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے, اور گورنمنٹ ڈٹرمنڈ ہے کہ اگلا 3 سال سے جو ہائبرڈ فاشسٹ نظام ہے اس کی سیاہی کل مزید گہری ہو گئی ہے, کالی ہو گئی ہے. بیکاز کل کیا ہوا, کل یہ ہوا کہ عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کو ووٹ چوروں کے حوالے کر دیا, ای وی ایم کے ذریعے. ہندوستانی دہشت گرد جاسوس کو این آر او کے حوالے کر دیا, اور پاکستان کی مالیاتی خود مختاری کو آئی ایم ایف کے حوالے کر دیا, اور پارلیمان کو بلڈوزر کے حوالے کر دیا. پہلی بات ای وی ایم,
EVM میں میں اور آپ اور ہمارے جو کولیگز ہیں ہم پارلیمان میں بات کر سکتے ہیں, تھیری کی بات کر سکتے ہیں, لیکن ہمارے پاس چند دن پہلے رحمان بھائی زمین سے رپورٹ آئی ہے, الیکشن کمیشن نے ڈسکا سے رپورٹ دی, ٹھیک ہے جی. اب وہاں الیکشن کمیشن کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے کہ پریزائڈنگ افسر اغوا ہوئے, اسٹیٹ کی اتھارٹی, حکومتی اتھارٹی, پنجاب حکومت نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا, پولیس کا غلط استعمال ہوا, حکمران پارٹی کے لوگوں نے دھونس کے ذریعے پولنگ کو سلو کروایا, بیلٹ سٹفنگ ہوئی, ٹھیک ہے جی. جو سٹاف تھا, پولنگ سٹاف تھا, وہ بھی اس ملی بھگت میں حکمران جماعت کے سامنے. اب سوال, کیا پریزائڈنگ افسر کے اغوا کا حل EVM ہے؟ نہیں ہے. کیا جو سرکاری وسائل کا استعمال ہے, غلط استعمال, وہ EVM اس کا حل ہے؟ نہیں ہے. کیا دھونس کے ذریعے جب پولنگ سلو کروائی گیا اس کا حل EVM ہے؟ نہیں ہے. وہ آپ کی بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اسی کا ایک مسئلے کا ایک ایسپیکٹ ہے نا. آپ سارے بڑے پروگریسو لوگ ہیں, شازیہ صاحبہ بھی, علی آپ بھی, دیکھیں کاؤنٹنگ اس کا ایک مسئلہ ہے. آپ الیکشن لڑتے ہیں, آپ کو بھی پتا ہے, آپ نے باقی جتنے مسئلوں کا ذکر کیا, تو ایک چیز فکس نہیں ہو سکتی. یہ ایک مسئلہ بھی نہیں حل ہوتا نا. اچھا, اس سے کاؤنٹنگ والا مسئلہ بھی حل نہیں ہوتا. ایشو یہ ہے کہ اگر آپ 1 منٹ مجھے دے دیں. جی 3 پروسیسز ہیں ووٹنگ کے. ایک پروسیس ہے جس کے ذریعے آپ نے ووٹر کی شناخت کا تعین کرنا ہے, پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ جس کو ووٹ ڈالے وہ کاؤنٹ ہو, اور ووٹر کی آئیڈینٹی بھی کلیئر نہ ہو کہ میں نے کس کو ووٹ دیا, ٹھیک ہے. اور تیسرا پارٹ کاؤنٹنگ ہے. ابھی تک جتنی بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں دنیا میں آئی ہیں ان میں سخت ترین اعتراض بشمول ہندوستان میں جہاں یہ استعمال ہوتی ہیں کہ یہ تینوں عمل شفاف نہیں ہے. یہ اوپن ٹو کوسچن ووٹ ہے, وہ بھی متاثر ہو رہا ہے, سیکریسی آف ووٹ ہے. رائٹ نہیں, جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے وہ متاثر ہو رہی ہے, سیکریسی آف ووٹ متاثر ہو رہی ہے, اور کاؤنٹنگ کا جو عمل ہے فیئر نہیں ہے. تو اور دوسری بات یہ کہ یہ ایسے ملکوں میں ہے جہاں پاکستان کی طرح جو 2018 میں بھی چند سال ہوئے ہیں, ووٹ کی چوری اور مینڈیٹ کے اوپر ڈاکے کی کوئی روایات نہیں ہے. یہاں تو اتنی گہری روایات ہیں ابھی بھی. اور دوسرا, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. 2017 میں ہم نے جب انتخابی اصلاحات کی تھی PTI کے ساتھ مل کر, کنسنسس کے ساتھ 117 میٹنگیں 2.5 سال میں کر کے ہم نے جو اصلاحات کی تھی, اس میں بھی EVM کا ذکر تھا. ہمارا اعتراض 2 ہیں آج. ایک تو یہ ہے کہ ان کی حکومت ہے جو عمران ٹرون بنائی ہے نا مشین, ٹھیک ہے, وہ تو ہمیں بالکل ہی قبول نہیں ہے. عمران ٹرون تو بالکل ہی قبول نہیں ہے نا. وہ تو ڈرامہ 3 ڈبے بنا دیے. اس کے اوپر جس طرح کہا گیا بہت سنجیدہ بحث ہونی ہے کہ کون سی ٹیکنالوجی استعمال کریں, سافٹ ویئر کون سا استعمال ہو. اس میں رحمان بھائی اب آپ کے لیے, ناظرین کے لیے, چین آف کسٹڈی کے بہت ایشوز ہیں کہ جو مشین بنے گی, کیا وہ جب ریسٹ حالت میں کیا پولنگ میں آئے گی. ابھی تو بڑا سمپل ہے نا, خالی جو ڈبہ ہے بیلٹ کا وہ پولنگ ایجنٹ کو دکھایا جاتا ہے الٹ کے. میں کیونکہ یہ جو 2014 والے انڈین الیکشن سے یہ میں نے کور کیے تھے, وہاں پر بڑا ایکسٹینسیولی جو ہے وہ انڈیا کے اندر وہ مشین جو ہے وہ استعمال ہو رہی تھی. مگر بہرحال ایشوز جو ہیں وہ ہر جگہ پر ہوتے ہیں. شازیہ صاحبہ, یہ ایک پروسیس ہے, ظاہری بات ہے. اب اپوزیشن کا اعتراض انتخابات سے پہلے جو کچھ ہوتا ہے اس پر تو ہے, ظاہری بات ہے, لیکن یہ جو پروسیس ہے اس میں نے جو خرم بھائی سے بات کر رہا تھا کہ ایک شاید جو کاؤنٹنگ والا ایک ایلیمنٹ ہے, کیا ٹیکنالوجی کا استعمال یا ان مشینوں کا استعمال اس پروسیس کو فیئر کر سکتا ہے؟ چلیں پورے پروسیس کو نہ صحیح, وہ یہ ڈسکا کی جو الیکشن رپورٹ کا بھی خرم صاحب ذکر, لیکن کیا ایک اس کے ایلیمنٹ کو, ایک ایسپیکٹ کو جو ہے وہ ٹھیک کر سکتی ہے یہ مشین یا نہیں؟ غالباً آواز جی اب آ رہی ہے, شازیہ صاحبہ میرا جی اب آ رہی ہے, اب آنا شروع ہو گئی آپ. جی اب آ رہی ہے, جی کیجئے. جو کچھ کل قومی اسمبلی میں مشترکہ اجلاس میں ہوا وہ قابل افسوس اور قابل مذمت ہے. سب سے پہلی بات تو یہ, اور جس طریقے سے وہاں قانون سازی کی گئی جب ہاؤس اینڈ آرڈر بھی نہیں تھا, اور یہ ہمارے جو رولز ہیں اس میں ضروری ہے, جو آئین کے رول سے بنتے ہیں کہ ہاؤس اینڈ آرڈر ہونا چاہیے پروسیڈنگز کو چلانے کے لیے. لیکن کل چیئر نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ ہاؤس اینڈ آرڈر ہے یا نہیں ہے, اور وہ عجلت میں, جلد بازی میں بلز پاس کرانے کی جو کوشش تھی اس کو کامیاب کرنے میں لگے رہے.
اور جس چور کی داڑھی میں تنکا تھا وہ تو ہم نے کل دیکھا، کیونکہ اگر یہ بل اتنا اچھا ہوتا، اتنا حسین ہوتا اور باقی بلز بھی اتنے اچھے ہوتے تو پھر کم از کم ہمیں بلز کے جنرل پرنسپلز پہ بات کرنے کا موقع تو ملتا نا جی. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں کسی بھی بل، جب بلز آتے ہیں تو ایک طریقہ ہوتا ہے قانون سازی کا. میں گزشتہ کئی برسوں سے صوبائی اسمبلی میں بھی، قومی اسمبلی میں بھی ہوں، رولز پڑھ چکی ہوں، آئین پڑھ چکی ہوں. اگر کسی نے نہیں پڑھا تو میں اس سے آپ کے توسط سے کہوں گی کہ پلیز بلز کے پاس ہونے کا جو پروسیجر ہے وہ پڑھ لیں. جب بل پیش ہوتا ہے تو ان کے جنرل پرنسپلز پہ بات کرنے کا حق کسی بھی رکن کو ہوتا ہے، جو بھی رکن مائک مانگے. لیکن وہ تو دور کی بات ہے، وہاں تو پارلیمنٹری لیڈرز کے لیے مشکل ہو رہا تھا کہ ان کو مائک ملے اور وہ بلز کے اوپر بات کریں جو کہ بلڈوزر چلا کے پاس کیے جا رہے تھے. ایک تو وہ بلز تھے جو ہمیں رات کو 11 یا 12 بجے جنرل پرنسپل آ گیا. اب ذرا ای وی ایم پر آ جائیے جی. ایک تو وہ بلز کی فہرست تھی جو مشترکہ اجلاس سے پورے 12 گھنٹے پہلے بھی نہیں میرا خیال ہے ہمیں ملے، اور 10 بلز ایسے تھے جو سپلیمنٹری ایجنڈا کے طور پر آئے. تو چور کی داڑھی میں تنکا تو ہمیں نظر آ گیا کل، اور بہت زیادہ نظر آیا. اچھا، جہاں تک آپ نے کہا، دیکھیں ہم 2021 یہ ہے، 21ویں صدی میں ہم ہیں، ٹیکنالوجی سے کسی کو انکار نہیں ہے، لیکن پاکستان میں کس طریقے سے الیکشن ہوئے، پاکستان میں کیا ماحول ہے، پاکستان کے اندر مداخلت کیسے ہوتی ہے اور مداخلت کس قدر ہوتی ہے، یہ میرا خیال ہے سمجھنے کی ضرورت ہے. جو مشین جس کا یہاں ذکر ہو رہا ہے، اس کے پیچھے جو مشینری ہے ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہاں پہ ہندوستان کی مثال دی گئی، ہندوستان کے اندر مداخلت آپ کو مشین کی بجائے مشین چلانے والے پر اعتراض ہے. میری بات مکمل ہوئی نہیں. مشینری جو اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے ہمیں اس پر بہت بڑا اعتراض ہے. ٹھیک ہے نا جی. جب تک پاکستان کے الیکشن اس حد تک اطمینان بخش نہیں ہوں گے کہ میں اگر ووٹ ڈالنے جا رہی ہوں تو مجھے یہ ڈر نہ ہو کہ جی میری جگہ میرا ووٹ پہلے ڈل چکا ہے، میں اگر پولنگ بوتھ میں جاتی ہوں تو کیا میں وہاں سیف ہوں، کیا وہاں جا کر مجھ پر کوئی حملہ تو نہیں ہوگا، یا وہاں کوئی ہلڑ بازی تو نہیں ہوگی، یا وہاں ڈبہ اٹھا کے کوئی بھاگ تو نہیں رہا ہوگا، یا اس پولنگ بوتھ کے عملے کو کوئی کڈنیپ تو نہیں کر رہا ہوگا اور پھر دھند کا بہانہ دے دیا جائے گا. اب جب تک یہ خدشات رہیں گے آپ کوئی مشین استعمال نہیں کر سکتے. کوئی مشینری استعمال ہو سکتی ہے لیکن مشین استعمال نہیں ہو سکتی. آپ نے ہندوستان کی مثال دی رحمان، لیکن ہندوستان میں کوئی مداخلت نہیں ہوئی ہے الیکشن کے اندر. وہ لوگ ایک کئی عرصے سے اپنے سسٹم کو مضبوط کر رہے ہیں، وہاں انٹرپشن نہیں ہوئی اور وہاں کوئی کیئر ٹیکر یا انٹرم گورنمنٹ کا بھی کانسیپٹ نہیں ہے. تو وہاں کی اگر آپ مثال دیتے ہیں تو وہاں کا جو ماحول ہے، وہاں کی جو انوائرمنٹ ہے، وہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. اس دنیا میں جو 167 سو کال ڈیموکریسیز، اگر آپ سیلف ڈکلیئرڈ ڈیموکریسیز دیکھیں نا 167، اس میں سے صرف 6 ممالک ہیں جہاں یہ مشین چل رہی ہیں. 9 ممالک ایسے ہیں جنہوں نے مشینز کو چلایا، اس کے بعد ختم کر دیا. اور میں آپ کے یہ جو پی ٹی آئی کی نمائندگی کر رہے ہیں ان کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ سپریم کورٹ جو جرمنی کی ہے، انہوں نے بھی اس کو 2009 میں رد کر دیا. وہاں پہ بھی کوئی سرداری سسٹم یا جاگیرداری سسٹم کا ایشو نہیں تھا. وہاں پر انہوں نے جو بیلٹ کی سیکریسی تھی وہ کمپرومائز ہو رہی تھی. سو پلیز اپنا آرگیومنٹ جو ہے نا وہ اب گھسا پٹا ہو گیا. آپ نے اپنے اعتراضات بتائے. میں ایک حد تک انڈیا میں، کیونکہ ظاہری بات ہے بھارت کی بات ہے، اینڈ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، آپ سارے میرے سے زیادہ لرنڈ ہے، لیکن انڈیا نے جو قانون انٹروڈیوس کرایا تھا وہ کوئی 1988 یا 89 میں جا کر کرایا تھا، جس کے بعد انہوں نے اس کو جو ہے وہ ای وی ایم مشینوں کو بتدریج استعمال کرنا شروع کیا تھا. لیکن علی بھائی یہ آپ سے سوال میرا خیال ہے جو اعتراض یہی ہے کہ انہوں نے کہا مشین کے پیچھے جو مشینری ہے اس پر جو ہے وہ مین اعتراض جو ہے وہ اس کے اوپر ہے. شاید مشین سے کوئی کسی کو اتنا زیادہ گلہ نہیں ہے. تو سر یہ کون سی مشینری ہے اور اس کو پھر چلائیں گے اسے کیسے سر؟ علی بھائی کی حکومت جو ہے نا وہ اصلاحات نہیں چاہتی، وہ آر ٹی ایس کرامات چاہتی ہے. سنے ذرا وہ ان سے. مجھے نہیں پتا کہ جب بھی ہم سٹیٹس کو یا مافیا کی یا وڈیرا شاہی کی بات کرتے ہیں تو پیپلز پارٹی والے یا یہ باقی جماعتوں والی کیوں ان کو اتنی مرچی لگتی ہے. میں تو کسی جماعت کا نام بھی نہیں لیا تھا.
बहरहाल जर्मनी में भी वहाँ बटेरे बैठे ना, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ जर्मनी ने उसको रिजेक्ट कर दिया। जब आप बात करी थी मैं खामोश था। चलें आप बात कर लें। आज ये जर्मनी की मिसाल बहुत आ रही है, ये जर्मनी वाली चीज का भी नहीं, मैं आपको आज डिटेल में बताता हूँ कि जर्मनी ने क्या कहा। जरा उन्हें करने दें बात। जी अली भाई। अच्छा देखें, मेरा चूंकि दूसरा टर्म है तो मैं तो दोनों साथियों के मोहतरम कुलीग्स के नाम जानता हूँ। इतना भी क्या तकब्बुर के बंदा किसी का नाम भी ना ले सके। तो मैं आपकी वसातत से अपनी बहन मोहतरमा शाजिया मरी साहिबा को ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि लॉज आपने भी पढ़े हैं, हमने भी पढ़े हैं, लेकिन जो कल अपोजिशन ने किया है उसके लिए आईन पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। कोई भी डिसेंट घराने में अगर कोई पला बड़ा हो उसको पता होता है कि बड़े से बात कैसे की जाती है। जितना भी कोई आपको एतराज है, कोई आसमान नहीं टूट पड़ा था, बिलावल साहब को भी माइक मिल जाता, शहबाज साहब भी बोल गए थे, स्पीकर पे अटैक नहीं किया जाता, स्पीकर को गाली नहीं दी जाती, स्पीकर पे पत्थर जो है वो कागजों के पत्थर बना बना के उसके सर पे उसके चेहरे पे नहीं फेंके जाते। ये आपने स्पीकर पे नहीं, ये आपने अपनी जमहूरी तारीख पे जो है कल जो है वो वार किया है। ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। देखें, आपने एहतजाज करना है, हमने नहीं किया, हम भी वेल में आते थे, हम भी एहतजाज करते थे, लेकिन इस तरह से चल दौड़ना स्पीकर पे, ये कल आपने भी इसी कुर्सी पे आप सब ने बैठना है। पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ जो है वो मजाक बंद करें। बाकी जर्मनी की जहां तक बात है, एक तो मेरी रिक्वेस्ट है खुदा का वास्ता है, ये जर्मनी वाली बात का जरा ब्रेक के बाद कर लें, जर्मनी पे बात निकलें। अगर जर्मनी कोई काम नहीं कर सका तो इसका मतलब ये नहीं हम भी नहीं कर सकते। जर्मनी ने अभी तक एटम बम नहीं बनाया, हम बना चुके हैं। खुदारा ये गुलामाना ज़हन से निकलें, अच्छा आजाद सोच पैदा करें। चले, मैं जरा ब्रेक के बाद आता हूँ। तो ये जर्मनी की आज ये जो मिसालें दी जा रही हैं, इसको ये क्या मिसाल है और क्यों दी जा रही है, मैं तफसीली तौर पर इस पर बात ब्रेक के बाद कीजिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। जो ईवीएम मशीनों का इस्तेमाल है, क्या आइंदा जो इलेक्शन होगा वो इस मशीन के जरिए होगा या नहीं? मैं खुर्रम दस्तगीर साहब, ये जर्मनी की सर आप बहुत बात कर रहे हैं। वो अली मोहम्मद खान साहब ने कहा कि मैं भी पाकिस्तान वो कर ले जो जर्मनी नहीं कर सका। आपके नाज़रीन को पढ़ के सुना दूं जी, ये कहीं नहीं लिखा कि अगला इलेक्शन 2023 में होगा। तो सिंगल लाइन बिल है जो कल पास हुआ। The Commission shall procure electronic voting machines for casting of voters in general election. तो जनरल इलेक्शन सर, इससे मुराद अगर एक कानून आज बनता है तो उसके बाद जो अगला जो उसका इतलाक होना है वो अगले जनरल इलेक्शन पर होगा। तो हमारी तो अंडरस्टैंडिंग ये है कि 2023 इसमें जो जर्मनी की मिसाल इसलिए दी जाती है और हमें मगरिब से सीखना चाहिए, वो ये है कि जर्मन सुप्रीम कोर्ट ने 2009 में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को गैर आईनी करार दिया। अच्छा। और उसकी 3 अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए। उन्होंने कहा जी कि ये इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है, अच्छा, इसमें वेरीफाइबिलिटी नहीं है और इसमें सीक्रेसी नहीं है। जैसे मैं अगर आप उर्दू तर्जमा करें तो ये वोटर की शनाख्त को गैर मख्फी कर देता है, मख्फी नहीं रहती, ये गैर मुसद्दका इसके अमल नहीं है और ये गैर शफाफ है। अच्छा। तो ये तीनों प्रोसेसेस जो हैं, एक ऐसा दुनिया का एडवांस इंडस्ट्रियल मुल्क है जहां हर किस्म की टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, वहां की आबादी पढ़ी लिखी है, वहां के जो पोलिंग स्टाफ है उसको ट्रेनिंग जरूरत नहीं है। यहां देखें ना, हमने लसबेला में भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लानी है और हमने चित्राल में भी लगानी है, हमने गवादर में भी लगानी है, हमने गुजरावाला में भी लगानी है। क्या कोई मिडवे नहीं हो सकता कि कुछ शहरों में इसका पायलट प्रोजेक्ट जो है वो कर लिया जाए? हमें कुछ शहरों में जो है अगर हुकूमत ये हमें कहती तो इस पर हम बिल्कुल तैयार हैं। तो ये कि आप में और उनमें तो कोई कम्युनिकेशन ही, मतलब इतनी पोलराइज्ड पोजीशन है, देखिए ना, उसमें कोई मिडिल ग्राउंड कोई है या नहीं है? इसमें ये इमरान खान का अपना बोग्स है ना कि वो तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में नहीं आए 2 दफा, वो बालाकोट में हमले पर नहीं हमसे आगे हाथ मिलाना चाहते, वो गिलगित बल्तिस्तान पे हमसे हाथ नहीं मिलाना चाहते। अभी 8 तारीख को जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी हुई है उसमें इमरान खान की कुर्सी खाली थी। अच्छा। तो अगर वजीर आजम की कुर्सी खाली रहती है और वो बात नहीं कर, अभी मैं इसकी मिसाल, पिछले जुमेरात को जब इन्होंने ज्वाइंट सेशन को मौखर किया, हमें यह बहाना दिया गया और हुकूमत की तरफ से कि जी स्पीकर साहब को यह हुक्म दिया गया है कि जनाब वो अपोजिशन से बात करें, मुशावरत होनी चाहिए। एक लफ्ज की मुशावरत नहीं हुई, सिर्फ खत आपस में एक्सचेंज हुए, कोई एफर्ट नहीं की कि भाई कोई आके कहे कि भी आए हम बात करते हैं। तो हमें जो आज एक वजीर साहब ने मशवरा दिया कि जी अदालत ना जाए, स्पीकर ऑफिस आ जाएं, तो मुझे दुख से कहना पड़ेगा
کہ جو वज़ीर आज़म का दफ्तर है वहां से या तो वो मशीनों के किराए का दफ्तर बन गया कि या तो वहां से इमरान ट्रॉन आती है या जो स्पीकर का ऑफिस है वो इमरानी बुलडोजर के किराए का दफ्तर है कि यहाँ से इमरानी बुलडोजर भाई ये जो चलाओ और 33 बिल पास कर जो दो। पोलराइजेशन है ना, मैं बल्कि ये शाजिया साहबा से जरा पूछ रहा था, पोलराइजेशन में फिर आप लोगों ने, जाहिर बात है ये मामला पहले भी हो चुका है, पाकिस्तान की सियासत में भी सवाल रहता है कि क्या सियासी मामलात को अदालतों में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। अब आप लोगों ने भी कल कह दिया है कि हम जो है वो अदालत जा रहे हैं। पॉइंट ऑफ प्रिंसिपल याद करा दूं अपने कॉलीग को, ये जो बिल है इनमें से 21 वो हैं जो 10 जून 2021 को ही इसी हुकूमत ने कवानीन को मुअत्तल करके यही बुलडोजर चला के, इसका मतलब ये है कि जो हमारी कॉलीग शाहिद बरी साहबा ने फरमाया है, इन बिलों के ऊपर ना कौमी असेंबली में बहस हुई ना जॉइंट सेशन में बहस हुई, एक मिनट की बहस नहीं हुई। पहले जरा शाजिया साहबा और फिर अली भाई से भी मैं पूछता हूं, लेकिन शाजिया साहबा ने पॉइंट ऑफ प्रिंसिपल, क्या इस इशू को अदालत में जाना चाहिए? देखिए एक बात रहमान, सबसे जो अहम बात है समझने की कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेकिन पार्लियामेंट सुप्रीम है और उसको सुप्रीम कैसे बनाया जाता है, उसके कॉन्डक्ट से भी बनाया जाता है, उसकी प्रोसीडिंग से भी बनाया जाता है। अगर पार्लियामेंट को आप उन रूल्स के तहत ना चलाएं, कौमी असेंबली को उन रूल्स के तहत ना चलाएं जो आइन की रूह के मुताबिक बने, तो फिर उसका जो एक स्टेटस है ना वो अफेक्ट होता है। बतदरीज इन 3-3.5 बरसों में पीटीआई हुकूमत ने जिस तरीके से पार्लियामेंट को यरगमाल बनाया है, पार्लियामेंट को हाईजैक किया है और पार्लियामेंट में मौजूद असेंबली, कौमी असेंबली में जो स्पीकर की कुर्सी है, जिस तरीके से उन्होंने उसको डिक्टेट किया, इन्फ्लुएंस किया, उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। देखिए यहाँ बैठकर ये कह देना कि स्पीकर के साथ ये हुआ, देखिए स्पीकर इज द कस्टोडियन ऑफ द हाउस। यू डोंट हैव टू सिट हियर एंड एक्सप्लेन कि वहां एक मेंबर ने क्या किया। You have to first allow the speaker, उनको इजाजत तो दें कि वो असेंबली को रूल्स के मुताबिक चलाएं, उनको ये आजादी तो दें। आपने तो स्पीकर को अपने कब्जे में कर लिया है। स्पीकर जो है वो अपने तहीं कोई फैसला ले नहीं सकते जब तक कि उनको कोई हुक्म ना मिले, और अगर उस हुक्म की वो उसको उसकी तकमील नहीं करते तो उसके बाद वो जिस तरीके का प्रेशर वो झेलते हैं, उन्होंने तो हमें खुद हेल्पलेसनेस अपनी दिखाई हुई है। मैं क्या बयान करूं आपको टेलीविजन के ऊपर। तो देखें, जब तक आप उनको इल्जाम भी दे रहे हैं लेकिन उनसे इजहार हमदर्दी भी आप कर रहे हैं। नहीं, because I am a parliamentarian, I've read the rules of the assembly. When the rules, जब rules violate होते हैं तो मुझे सबसे ज्यादा दुख होता है, मुझे सबसे ज्यादा दुख होता है, इसलिए क्योंकि इन रूल्स पर जब तक असेंबली नहीं चलेगी, असेंबली में डेकोरम नहीं होगा, प्रोसीडिंग्स के लिए हाउस इन ऑर्डर नहीं होगा, ये बेइज्जती हर पार्लियामेंटेरियन की है। यहाँ कोई गवर्नमेंट का मिनिस्टर ये नहीं हमें कह सकता कि जी आप किस तरह, स्पीकर के साथ क्या हो रहा है, जब तक कि आप स्पीकर को छूट नहीं देते, छोड़ दें स्पीकर को, चलाने दें असेंबली अपने तरीके से, ना उसको बुला के उसकी सरजनिश करें। देखिए, मैं आपको इसलिए हम कहते हैं कि हाउस को जब तक इंडिपेंडेंटली नहीं चलाया जाएगा, स्पीकर साहब जब उस कुर्सी पे बैठते हैं तो वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर या मेंबर नहीं रहने चाहिए, और यही प्रैक्टिस है जहां जमहूरियत या पार्लियामेंट मजबूत हुई है। अगर आपने उस स्पीकर को अपने इन्फ्लुएंस से नहीं निकाला तो आप ये नुकसानात पार्लियामेंट को करते रहेंगे। देखिए ये शाजिया साहबा, ये जो इशू है ना, You have a habit of interrupting me, ठीक है? अब मेरी बात मुकम्मल कर दीजिए। मैं वो इसलिए कर रहा हूं ताकि बाकी लोगों से भी बात हो जाए ना। देखिए, कोर्ट का दरवाजा एज ए लेजिस्लेटर हमारे लिए यकीनी तौर पर कोई आइडियल ऑप्शन नहीं है। अली भाई, लेकिन जब इस असेंबली के अंदर हमें बिल्स के जनरल प्रिंसिपल्स पे ना कौमी असेंबली के सेशन में बात करने दी जाती है, ना जॉइंट सेशन में बात करने दी जाती है, 33 बिलों को जिस तरीके से पास किया जाता है, वो तमाम लवाजमात, वो प्री रेक्विजिट्स पूरे नहीं किए जाते जो आइन बोलता है, जो जॉइंट सेशन की रूल बुक बोलती है, जो कौमी असेंबली की रूल बुक बोलती है। तो आप मुझे बताइए कि इसके बाद
کیا چارہ رہ جاتا ہے؟ اگر کوئی اور چارہ ہے تو وہ دیکھیں یہ جو دونوں طرف سے بات ہو رہی ہے نا، دیکھیں میں آپ کی بات سن لی، میں جو دونوں طرف سے جو آپ نے بھی بات کی، جو خرم دستگیر صاحب نے بات کی، علی محمد خان صاحب، یہ بات وہ پھر آپ کے محکمے پر ہی آ جاتی ہے کہ جو رولز ہیں، جو پارلیمان کو چلانے کا طریقہ کار ہے، ظاہری بات ہے سر، ہیں تو آپ ہی اس کے جو ہے وہ انچارج، تو یہ کیا معاملہ کیا ہے؟ اور اعتراضات آپ نے سنی ہے، مجھے کوئی دہرانے کی ضرورت نہیں، بٹ ہاؤ ڈو یو سی کہ ایوان کو جس طرح سے چلانا ہے، ڈو یو سی کہ آپ کو لگتا ہے کہ اصل مسئلہ جو ہے وہ وہاں پر ہے؟ کیونکہ ان دونوں کا یہ کہنا ہے، خرم دستگیر صاحب کا بھی اور شازیہ صاحبہ کا بھی۔ یار جس طرح سے رحمان بھائی آپ کو ابھی تڑی ملی تھی، میں تو ادھر سے آپ پہ آیت الکرسی پڑھ دی تھی، کہیں آپ اسپیکر صاحب کے بعد اب آپ کی باری تو نہیں آنے لگی، تو ایسا ہے، دیکھیں آپ نے مجھے بتایا کہ پڑھ کے جو ملک کا حال کر دیا ہے نا میرے بھائی۔ اچھا جی، اچھا چلیں نا، آپ بات کرنے دینا، اب بات کرنے دیں، ادھر بھی بات انہوں نے میری بات سمجھی ہے، پتہ نہیں آپ لوگ یار ان پہ لال مرچ انہوں نے بھی میری بات سمجھی ہے، انہوں نے اپنی بات کمپلیٹ کر لی، آپ بھی میری پوزیشن کو سمجھتے ہیں۔ اچھا اپنی سوال کا جواب، اچھا رحمان صاحب میری بات سنیں، آپ نے جی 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 رحمان صاحب، اب وہ سر شکایت آپ کی وزارت سے ہے ان کی، بس جی جی یہاں سے شروع۔ اچھا میں بات کر لوں، مجھے بات کرنے دیں گے تو آپ دونوں مل کے مجھے بات ہی نہیں۔ اچھا دیکھیں میری بات سنیں، آئین پاکستان مجھے بتائیں، اچھا یہ بتائیں آئین پاکستان کیا صرف قومی اسمبلی پہ یا پورے ملک پہ اپلائی کرتا ہے؟ یہ مجھے بتائیں۔ پورے ملک پہ کرتا ہے میری معلومات کے مطابق، تو جو ہمیں یہاں سبق مل رہا ہے صداقت کا، امانت کا، عدالت کا، تو ان سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارا اسپیکر تو پھر بھی اسمبلی میں آتا ہے، مفرور بھی نہیں ہے، کوئی اس نے قانون شکنی بھی نہیں کی، ایوان بھی چلا رہا ہے، آپ لوگوں کو پوائنٹ آف آرڈر بھی دیتا ہے، آپ لوگوں کو فورن ٹورز بھی کراتا ہے، آپ لوگوں کو چیئرمین شپیں بھی دی ہیں اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی۔ یہ آئین کیا سندھ کی اسمبلی پہ نہیں ہے؟ ایک مجھے پی ٹی آئی کا ایم پی بتا دے جس کو اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین بنایا ہو، جس کو مائک ملتا ہو، آپ کا اسپیکر برآمد ہو، خود مفرور ہے، تو آپ کس آئین کی بات کرتی ہیں؟ کیا سندھ اسمبلی کا اسپیکر کدھر ہے مجھے بتائیں؟ دورانی صاحب پورا پاکستان حیران پریشان ہے، دورانی صاحب مل نہیں رہے، آپ کا اسپیکر مفرور ہے، آپ ہمیں آئین پڑھا رہی ہیں۔ دیکھیں خدا را اس طرح نہ کریں، اس طرح نہ کریں، آئیں رولز آف دا گیم کے مطابق اس ملک کو چلائیں۔ آپ لوگ سندھ کے مطلق العنان نہیں ہیں، سندھ جو ہے کوئی انتقال نہیں ہے، علی بھائی یہ پاکستان ہم سب کا ہے، تو اگر آپ ہم سے جو ڈیمانڈ کرتے ہیں اس کو آپ سندھ میں بھی امپلیمنٹ کریں، سندھ میں ہمارے ایم پی ایس کو اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی چیئرمین شپیں دیں، وہاں ان کو رائٹس دیں، وہاں ان کو بولنے دیں، وہاں ان کو مائک دیں، وہاں ان کے ساتھ گنڈا گردی نہ کریں سندھ میں، مہربانی مجھے ایک بریک کا علی محمد خان صاحب، ہم تو لوگ آپ لوگوں کو بالکل بھائی بہنوں جیسے رکھتے ہیں۔ ان کی ہر پریشانی میں آپ سے معذرت کے ساتھ، مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، لیکن میں اس پوائنٹ پہ واپس آؤں گا کہ یہ جو رولز اینڈ ریگولیشنز پر اعتراضات ہو رہے ہیں، کیا واقعی کوئی ان کی خلاف ورزی ہوئی؟ پر بھی بات کرنا چاہیے، اس پر بھی سر آتے ہیں، مگر پہلے یہ رولز اینڈ ریگولیشنز والا معاملہ ذرا علی بھائی اس پر اپنی جو پوزیشن ہے وہ ذرا اس پر ہمیں جو ہے وہ بتائیں گے کہ کیا کوئی واقعی رولز اینڈ ریگولیشنز کی کوئی خلاف ورزی ہوئی ہے، جو قانون سازی ہوئی ہے اس میں؟ ایک بریک کے بعد آتے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ علی محمد خان صاحب، جو بریک پر جانے سے پہلے سوال تھا، یہ اپوزیشن نے آج جو پریس کانفرنسز کی ہیں، جو ٹاک شوز میں باتیں ہو رہی ہیں، وہ سارے کا سارا جو فوکس ہے وہ یہی ہے کہ جی کہ رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہیں وہ کل کے اجلاس میں جو ہے وہ ان کی پامالی کی گئی۔ ایک تو اس کو 10 جون کو بھی جب وہ تو واپس ہو گئے قومی اسمبلی میں بلڈوز کی نہیں واپس ہوئے، اچھا چلیں، وہ یہ 10 جون والا بھی جو ہے وہ خرم صاحب کا جو ہے، بٹ وہ بنیادی یہ آ جاتا ہے کہ رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہے وہ جس طرح سے فالو ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہوئے۔ سر دیکھیں اس کا تو چلو فیصلہ وقت کر دے گا، سب سے جو بڑا گلہ ہے قوم کو وہ تو ان سے رول ریگولیشن کی تو کریا کرم انہوں نے کیا، رام سطح پڑا ہے اس پہ، جو پاکستان کے آئین کے ساتھ ان لوگوں نے کیا ہے۔ جو آئین بنانے والی جماعت ہے اور جو پاکستان بنانے والی جماعت اپنے آپ کو کہتی ہے، بالترتیب پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کی میں بات کر رہا ہوں، اپنے آپ کو کلیم کر دیں گے پاکستان بنانے والی جماعت ہیں، کرتا ہے اپنے ملک کے ساتھ جو ان لوگوں نے کیا ہے، ہمیں سکھاتے ہیں رولز، ہم نے یہ رول جو آپ لوگوں کے بنائے ہوئے، ہم انشاءاللہ اس کو آپ سے بہتر چلانا جانتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کس رول میں لکھا تھا کہ آپ کو سپریم کورٹ کہتی ہے کہ آپ سوئس بینک کے پاکستان کے لوٹے ہوئے پیسے واپس منگائیں، اور آپ نے اپنا وزیر اعظم تک قربان کر دیا
यूसुफ रजा साहब की मैं बात करूं, उसको कुर्बान कर दिया, लेकिन आप लोगों ने एक खत नहीं लिखा कि पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा वापस आ सके। और किस रूल की बात करते हैं, किस रूल के तहत पाकिस्तान के पैसे बाहर जो गए, जिसका अभी आपके पास मनी ट्रेल नहीं है? क्यों नहीं मियां साहब आके अब यहाँ पे फेस करते? आप बड़ा कोई अदालतों की बात जो है, खुरम साहब उनकी जमात करती है कि अदालतों की इज्जत करें तो फलाना करें, ये इज्जत नहीं है अदालत की। उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहां जो है ये वाला केस चल रहा है, उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मियां साहब के जो है समन निकले हुए, आप आए ना, इज्जत दें यार। इस तरह कोई करता है पाकिस्तान के साथ? 3 बार एक जमात ने हुकूमत की, 4 बार दूसरी जमात ने हुकूमत की, पाकिस्तान को दुनिया का गरीब तरीन और तबाह हाल मुल्क छोड़ा। हमारे तो 3 साल हुए हैं, इनसे पूछे 50 साल ये क्या बेचते रहे, क्या किया, बुरा किया था? ये परफॉर्मेंस वाली बात पे 4 बार इनकी जमातों को 3 बार हुकूमतें दे दी, हमें रूल चुकाने आके बैठ गए। पहले आप जवाब दें कि पाकिस्तान के साथ क्या किया, हमें जवाब दें, फिर हम आपको दे देंगे जवाब। दहशतगर्द जासूस को हकूक देने के लिए कानून साजी करती है, ठीक है जी, उसका भी मैं जवाब देता हूं। आप अपनी बात पूरी करें। गवादर में कफन पोश जुलूस निकला पाकिस्तानियों का, वो उनको हकूक नहीं दे रहे। ये देखिए कुलभूषण को दे रहे हैं, कोयटा में लोग बैठे हुए हैं जो वहां इस पर आज अटॉर्नी जनरल की क्लैरिफिकेशन आई। उन्होंने कहा कि इसका दिस इज नॉट पर्सन स्पेसिफिक, ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं है। तो क्या कोई और हुकूमत होती तो ये ना करते? अजराए करम मिलान कुंड्रा ने कहा था, द स्ट्रगल ऑफ मैन अगेंस्ट पावर is the struggle of memory against forgetting। हमें भूल गया कि सदर मुमलिकत ने 40 दिन ये ऑर्डिनेंस की सूरत में जब ये आया था कानून, तो मख्फी रखा था, क्योंकि जो है कुलभूषण को इन्होंने जो है रिलीफ देना था, तो कुलभूषण को रिलीफ देने के लिए तैयार हैं, मिसिंग पर्संस को ये हकूक देने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान के हजारों मिसिंग पर्सन हैं, उनके कोई हकूक नहीं है, हिंदुस्तानी दहशतगर्द के जासूस हैं। आज देखिए ना, वो जमात जिसने अभी 8 पुलिस मैनों को शहीद किया है, उनके सरबराह को इन्होंने आज रिलीज कर दिया, लेकिन कल अली वजीर MN ने, जिसको सिर्फ एक तकरीर की पादाश में जेल में डाला हुआ है, उसको स्पीकर साहब बुलाने के लिए तैयार नहीं है कि आगे वोटिंग करें। तो ये अजराए करम, ये जो कानून और इनके सारे कानून जो हैं, वो कुलभूषण का बड़ा सीरियस जवाब, और साथ इसका भी जवाब देते अजराए करम कि जो स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी, पाकिस्तान की मालियाती खुद मुख्तारी इन्होंने हमसे छीन कर IMF के हवाले की है, कि वो सिर्फ IMF को जवाब दे और किसी को जवाब दे नहीं, उसका जवाब दे। बहुत सारे इश्यूज इकट्ठे हो जाएंगे, लेकिन मैं चाहता हूं जरा आज का जो हमारा टॉपिक है वो EVM ओवरसीज वोटिंग इलेक्शन, कुलभूषण भी है जी, कुलभूषण चले आप ले आए। अली भाई आप इसका जवाब मैं आपको बता देता हूं। रहमान शाजिया साहबा, अगर आप 1 मिनट इजाजत दें, ये कुलभूषण वाले पॉइंट का वो जवाब देना चाह रहे हैं। मैं जरा ये देखिए, आप पूरे सारे जवाब देखिए, जो कुलभूषण यादव का केस है ना रहमान हुजूर, सबसे पहले तो इनसे आप ये सवाल करें कि 2017 में जब आपकी इजाजत से सजा दी, हिंदुस्तान के खिलाफ ICJ में गया, इन्होंने ICJ की जुरिस्डिक्शन क्यों एक्सेप्ट की? जब उस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने ICJ की जुरिस्डिक्शन कुलभूषण के केस पे एक्सेप्ट की, तो फिर हम हुकूमत हैं, हमने रियासत के जो मुआहदे हैं उसको पूरा करना है, और आपने उसको रिव्यू इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने इख्तियार दिया है। ये वो लोग थे जो कहते थे कि कुलभूषण को फांसी क्यों नहीं देते? 3.25 साल हुकूमत हो गई है, उनको उसका बजाय उसका बाल बीका हो, उसके लिए कानून साजी कर रहे हैं। कुलभूषण का यार कौन है? कौन है आज मोदी का यार? बता दें। एक बयान मुझे ले ले, मैं इनको मान जाऊंगा। कुलभूषण वाला पॉइंट आपने उसकी जुरिस्डिक्शन एक्सेप्ट की, आपने जो अपने आप पे ICJ की जुरिस्डिक्शन का कौन यार है ये बता दें। और हमने रिव्यू पाकिस्तान हमने तो ऑर्डिनेंस नहीं किया ना, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने किया, आपने कानून पास करवाए, बुलडोज करवाए। कौन है कुलभूषण का यार? जो मोदी को बुलाते थे वो हमें हिंदुस्तान दुश्मनी ना सिखाएं, जो आप लोगों को ब्रेक के बाद कानून साजी नहीं किया। आप दोनों ने बात कर ली कुलभूषण वाले, जब हिंदुस्तान उसने हुर्रियत लीडरशिप। शाजिया मरी साहबा, और अगर आप रुक जाएं तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। मैं ब्रेक के बाद आपके पास आ रहा हूं, आपको इसका जवाब देना है। एक ब्रेक के बाद जो कानून साजी की आपने, इसका जवाब शाजिया मरी से बात करूंगा, उनकी बात सुनूंगा मैं। शाजिया मरी साहब, एक ब्रेक के बाद आ रहा हूं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। बात हो रही थी, अब इस बहस को जरा समेटना है। अली मोहम्मद खान साहब, ये ओवरसीज वाला मामला, और बल्कि अगर आप मुझे इजाजत दें, शाजिया साहबा पहले चली गई थी लेकिन अभी वो फिर साथ आ गई हैं। शाजिया साहब, एक तो आप अपनी बात कीजिए, और दूसरा एक सवाल साथ जरा आप जरूर इसको एड्रेस करें, क्योंकि ये गवर्नमेंट की तरफ से बार बार रेज किया जा रहा है। कह रहे हैं कि ओवरसीज वोटर्स की मुखालफत क्यों कर रही हैं अपोजिशन की जमातें, या क्या मुखालफत कर रही हैं या नहीं कर रही?
एक तो मैं कहीं गई नहीं थी, ब्रेक पे गई थी और मेरे घर में गेस्ट आए हुए हैं, so I was attending to them, so I was very much here. अच्छा, एक तो मैं ये तासुर क्लियर कर दूं कि ये झूठ बोला जा रहा है कि पहली दफा ओवरसीज पाकिस्तानी वोट करेंगे, ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट का हक मिला हुआ है। ये कोई नया हक नहीं है जो उन्हें मिल रहा है। तो ये जो ये रेपिटेशन झूठ की है ना, वो इनके बोलने से सच नहीं हो जाता। ओवरसीज पाकिस्तानी वोट देते हैं। अब वो तरीका क्या होता है, वो आके वोट देते हैं और वो वोट देते रहे हैं। अच्छा, हमारा इतराज टेक्नोलॉजी पर भी नहीं है, लेकिन हमारा इतराज उस मशीनरी पर है जो टेक्नोलॉजी की आड़ में अपना काम करवाना चाह रही है। जिस तरीके से सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि ये कर तो रही ये काम, इनसे लिया तो जा रहा है ये काम, लेकिन इससे इनको कोई फायदा नहीं होना, ये इनके भी काम नहीं आना। तो ये समझने की बात है। ये वो शख्स समझ सकते हैं जिन्होंने पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री पढ़ी है, जिनको पता है कि इस मुल्क में 4 मर्तबा डिक्टेटरशिप आ चुकी है, और जो बार बार ये कहते हैं ना कि जी इतने साल इस पार्टी ने हुकूमत की, इतने साल, वो जरा पूरा तखमीना लगाएं, हिसाब लगाएं कि कितनी मर्तबा पॉलिटिकल पार्टीज को यहाँ पर अपॉर्चुनिटी या खिदमत का मौका मिला है या काम का मौका मिला है। अब बात आ जाती है कुलभूषण, ये जो जिनके लिए इतना वावेला मच रहा है, जिसके लिए आज आपको याद आ गया कि आप हुकूमत है और आप रियासत है। तो पिछली भी हुकूमतें थी भाई, पिछली भी रियासतें थी जिनको डिसीजंस लेने पड़ते थे, लेकिन उस वक्त आप सोचते नहीं थे। आप कहते थे बिजली के बिल फाड़ दो, आप कहते थे अगर डॉलर में एक रुपया भी जो है डिवैल्यू होता है डॉलर के सामने, तो इतने 100,000 अरब का नुकसान होता है। आज आप बता दें कि डॉलर कहां पहुंचा है, आज आप बता दें पेट्रोल मेरे पास अब 1 मिनट है। टैक्स बढ़ता है या पेट्रोल बढ़ता है तो हुक्मरान चोर होता है। तो अब आप बताएं आप कितने बड़े चोर हैं। आप ये बताएं कि ये परफॉर्मेंस वाली चीज पे मैं फिर जरा बुलाऊंगा किसी दिन, आपको जहमत दूंगा, लेकिन ये लास्ट मिनट है। बांग्लादेश और इंडिया से बदतर है। तो आप किसको ये लेक्चर दे रहे हैं? ये जो आप स्पीचेस देते हैं ना, अब खत्म हो गया वक्त स्पीचेस देने का। अली भाई, बहुत वक्त आप लोगों ने, चले मेरे पास ये आखिरी मिनट है, जरा मुझे साजिया साहबा 200 अरब डॉलर तो 30 सेकंड है। अली भाई आपके 30 सेकंड, खुरम साहब आप जरा कर लीजिएगा बात। 200 अरब डॉलर के आज तक आपने पूरा नहीं किया। अली मोहम्मद खान साहब, एतराज वो मशीनरी वाला ही है कि फलाना चोर है, फलाने ने ये किया। भाई खामोश कराना, पानी पिलाना, खुदारा इस मुल्क के साथ ये तब्दीली का ये बदला ना ले। इस वक्त जो पाकिस्तानी कौम की जी अली भाई, शाजिया साहब आप जरा 1 मिनट दे दीजिए, 1 मिनट ठहर। लेकिन आज जो है, जी अली भाई आप कीजिए बात। झूठ पे झूठ बोलने की शुरुआत आप करते जी अली मोहम्मद खान साहब, और ये सबसे बड़ी नाइंसाफी है। रहमान साहब, ईवीएम हमने पास कर लिया है, ठीक है जी, ईवीएम हमने पास कर लिया है। इंशाल्लाह धांधली का रास्ता जो है वो रोकेंगे। इनको खामोश भी करें, पानी शानी पिलाएं, तो एटिकेट्स होती हैं। दूसरा बोल रहा है तो बीच में नहीं बोलते। और ये एक बात मैं इनको वैसे बता दूं कि ये कह रहे हैं तारीख पाकिस्तान पढ़ें, पाकिस्तान बनाने वालों को तारीख पाकिस्तान बनाने की जरूरत नहीं है। हम पाकिस्तान बनाने वाले हैं और अल्लाह ताला के करम से इमरान खान की लीडरशिप में पाकिस्तान को बचाएंगे भी। आपके नसीब में रोना धोना लिखा है, जितना आपने करना था आपने कर लिया है। अगली बार इंशाल्लाह सिंध में आपको वज़ीर आला हाउस कराची में साहब का सफाई बता के दिखाएंगे। अपना वज़ीर आला खुरम दस्तगीर साहब, अली भाई मैं माजरत, और शाजी साहबा माजरत, मेरे पास टाइम खत्म हो गया। मुझे पता है बहुत सारी बातें जो है वो रह जाती हैं जो आपकी करने वाली, लेकिन यू आर ऑलवेज वेलकम अगेन इन द शो। तो आप जरूर आए, अपनी बात करें। बहरहाल आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।